हेलो एवरीवन, मेरा नाम साइमन अलीम है और देखिए आज मैं आपको एक खुशखबरी देने वाला हूं। खुशखबरी ये है कि ईरान और फलस्तीन के मुसलमान इस्लाम से ताइब होकर क्रिश्चियन हो गए हैं। तो ये मैं आपको उनकी तस्वीरें भी दिखा रहा हूं। ये कुछ ईरानी और फलस्तीनी मुसलमान हैं, बल्कि मुसलमान हैं तो नहीं, मुसलमान थे, अब वो क्रिश्चियन हो गए हैं। इस तस्वीर में उन्होंने खुदावंद यीशु मसीह के नाम का बपतिस्मा लिया है और उसके बाद ये लोग क्रिश्चियन हो गए हैं। तो देखें, ईरान, फलस्तीन, ये अरब इलाके, ये जितने भी मुसलमान मुल्क हैं उनमें क्रिश्चियनिटी बड़ी तेजी से फैल रही है। और देखिए ये हमारे लिए बहुत ज्यादा खुशखबरी की बात है, क्योंकि देखें बहुत सारे लोग जो हैं सच्चाई की तरफ आ रहे हैं। फाइनली लोगों को पता लग रहा है कि दुनिया का वाहिद सच्चा मजहब कौन सा है और लोग धड़ाधड़ खुदावंद यीशु मसीह को अपना निजात दहिंदा कबूल कर रहे हैं। तो इससे बड़ी हमारे लिए खुशी की बात क्या हो सकती है। दूसरी चीज, पाकिस्तान का जो मीडिया है उसमें प्रोपोगेंडा बड़ा होता है। पाकिस्तान का जो आप प्रिंट मीडिया देख लें, अखबार वगैरह या फिर इसके टीवी चैनल्स, सारा दिन ये बैठ के प्रोपोगेंडा करते हैं, इस्लाम की तबलीग करते रहते हैं और झूठ बोलते हैं। तो देखें पाकिस्तान के जो बहुत सारे मुसलमान यूट्यूबर हैं वो भी बड़ा प्रोपोगेंडा करते रहते हैं, हर वक्त झूठ बोलते हैं। आजकल इसराइल और फलस्तीन की जो जंग चल रही है उसके बारे में भी सारा दिन बैठ के झूठ बोलते रहते हैं। सारा दिन कहते रहते हैं भाई फतह हो गई हमें, तो इस तरह की बातें करते हैं। और लेकिन इनकी वीडियोस जो है वो हकीकत से बिल्कुल बरअक्स होती हैं। झूठ बोलते हैं, झूठे थंबनेल बनाए होते हैं, हर चीज झूठ का पलंदा होता है। और नीचे जो है इनके लोग जो है, इनके अपने मुसलमान, वो नीचे आके लिख रहे होते हैं वाह वाह वाह, जबरदस्त बात होगी। मतलब उनको भी नहीं समझ आती, बल्कि समझ आ रही होती है, लेकिन फिर भी जो है वो इस झूठ को पसंद करते हैं। तो देखिए मैंने आपको बताया था पहले भी कि क्रिश्चियनिटी जो है वो दुनिया का तेजी से फैलता हुआ मजहब है। दुनिया का सबसे बड़ा मजहब तो है ही, लेकिन दुनिया का तेजी से फैलता हुआ मजहब भी क्रिश्चियनिटी है। और स्पेशली जो मुसलमान मुल्क हैं वहां पे अब क्रिश्चियनिटी बड़ी तेजी से फैल रही है, क्योंकि लोगों को अब समझ आ गई है कि क्रिश्चियनिटी ही वाहिद सच्चा मजहब है। जैसे कि ये तस्वीर मैंने आपको दिखाई पहले भी, इसमें भी जो है वो फलस्तीन और ईरान के मुसलमान जो है वो क्रिश्चियन हुए हैं। ये तो सिर्फ चंद लोग हैं जिन्होंने तस्वीर खिंचवाई है, क्योंकि देखें आपको पता है कि ये लोग तो कहते हैं कि भाई अगर कोई क्रिश्चियन हुआ या जिसने भी इस्लाम छोड़ा उसको ये लोग मारने की धमकियां देते हैं। फिर आपको पता है इनके मजहब के मुताबिक ऐसे शख्स को जो इस्लाम को छोड़े उसको मुर्तद कहते हैं और उसको वाजिबुल कत्ल ये लोग कहते हैं। अब देखिए हमारा मजहब लेकिन ऐसा नहीं है। हमारा जो मजहब है क्रिश्चियनिटी, ये अमन सिखाता है, प्यार सिखाता है। कोई क्रिश्चियन शख्स क्रिश्चियनिटी को छोड़ना भी चाहता है तो कोई बात नहीं, चला जाए, हमें कोई परवाह नहीं, ठीक है। छोड़ने से ज्यादा बहुत सारे लोग क्रिश्चियनिटी को ज्वाइन कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल एक बंदा कोई क्रिश्चियनिटी को छोड़ता होगा लालच वगैरह में आके, लेकिन करोड़ों लोग जो हैं वो क्रिश्चियनिटी को कबूल कर रहे हैं रोज के हिसाब से। अब देखें पाकिस्तान में शुरू से एक प्रोपोगेंडा बड़ा चल रहा है। ये लोग कहते हैं कि भाई कोई भी मुसलमान कभी भी इस्लाम को छोड़ के कोई और मजहब नहीं अपना सकता। वो कहते हैं ऐसा इम्पॉसिबल है, जिसमें मुझे हंसी आती है क्योंकि ऐसा रोज के हिसाब से हो रहा है और बड़ी तेजी से हो रहा है, ठीक है। अभी आपको एक बहुत बड़ी एग्जाम्पल देता हूं। एक पाकिस्तान की एक्ट्रेस है, ड्रामों में भी आती है, उसका नाम है मदीहा इमाम, ठीक है। दो पुरानी कोई एक्ट्रेसेस हैं, उनकी ये बहन है आलिया इमाम और सादिया इमाम। आपको पता होगा, मैं आपको इनकी तस्वीर भी दिखा देता हूं। ये तीनों बहनें हैं। मदीहा इमाम जो है वो सबसे छोटी बहन है, ठीक है, और ये ऑब्वियसली मुसलमान है, लेकिन इसने जो है एक हिंदू घराने में शादी की है और जो शादी है वो भी हिंदू रस्मों रिवाज के हिसाब से की गई है। लेकिन अब बात इसमें यह है कि ये शख्स जो है जिससे मदीहा इमाम ने शादी की है वो हिंदू नहीं है, उसकी फैमिली हिंदू है, लेकिन वो शख्स असल में क्रिश्चियन है। तो बेसिकली मदीहा इमाम जो है वो क्रिश्चियन हो चुकी है, सीधी सीधी बात ये है, ठीक है। इसके अलावा और भी बहुत सारी एग्जाम्पल्स हैं। बहुत सारे मुसलमान जो है पाकिस्तान में वो तेजी से क्रिश्चियन हो रहे हैं, क्रिश्चियनिटी की तरफ आ रहे हैं और उनको पता लग रहा है कि दुनिया का जो वाहिद सच्चा मजहब है वो सिर्फ और सिर्फ क्रिश्चियनिटी है। अब देखिए मैंने आपको पहले बताया था कि पूरी दुनिया में क्रिश्चियनिटी बड़ी तेजी से फैल रही है, स्पेशली इस्लामी मुल्कों में क्रिश्चियनिटी बड़ी तेजी से फैल रही है, ठीक है। और इस्लामी मुल्कों में स्पेशली ईरान और ये अरबी ममालिक जो हैं उनमें क्रिश्चियनिटी बड़ी ही तेजी से फैल रही है। लोग धड़ाधड़ क्रिश्चियन हो रहे हैं और लोग जो है वो खुदावंद यीशु मसीह को अपना निजात दहिंदा कबूल कर रहे हैं। उनमें जो है वो सऊदी अरब जो है वो सर फहरिस्त है। अब देखिए सऊदी अरब को कहा जाता है कि ये इस्लाम का किला है या इस्लाम का गढ़ है, क्योंकि सऊदी अरब में खाना काबा भी है और मस्जिद नबी भी है। इसलिए सऊदी अरब को इस्लाम का किला या इस्लाम का गढ़ कहा जाता है या इस्लामी ममालिक का लीडर भी कहा जाता है। तो सऊदी अरब जो है वो बड़ी तेजी से अब चेंज हो रहा है।
سعودی عرب وہ ملک ہے جہاں پہ کرسچینٹی جو ہے اس کو ایک طریقے سے بین رکھا گیا ہے. اس کو جو ہے کرسچنز کو کرسچینٹی پریکٹس کرنے کی وہاں پہ اجازت نہیں تھی کبھی بھی. وہاں پہ چرچز نہیں بنا سکتے. وہاں پہ کرسچنز آزادی کے ساتھ اپنے مذہب کو پریکٹس نہیں کر سکتے. اور یہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا کہ کس وجہ سے یہ کرتے تھے. کیونکہ ان کو ڈر تھا, ان کو پتا تھا کہ کرسچینٹی ہی واحد سچا مذہب ہے. تو ان کو ڈر تھا کہ لوگوں کو اگر کرسچینٹی کے بارے میں پتا لگ جائے گا تو لوگ فوراً سے کرسچن ہو جائیں گے. پھر ان کا مذہب کو کون فالو کرے گا؟ پھر ان کی تو بادشاہی پھر ختم ہو جائے گی نا. اینی ویز اب سعودی عرب کی جو گورنمنٹ ہے وہ خود سے چینج ہو رہی ہے. اور شہزادہ سلمان جو ہے, جو کہ سعودی کراؤن پرنس ہے, اس نے کہا ہے کہ وہ بہت ساری چینجز کرے گا. اس نے کہا ہے سعودی عرب کو وہ یورپ بنا دے گا. اب پہلا جو چینج آیا ہے سعودی عرب میں وہ یہ ہے کہ یہاں پہ کرسمس جو ہے وہ اس دفعہ بڑی دھوم دھام سے منایا جا رہا ہے. سعودی عرب میں جو بڑے بڑے مالز ہیں, بڑے بڑے شہر جو ہیں ان کے, جو امپورٹنٹ شہر ہیں, یہ جدہ وغیرہ, یہ جتنے بھی ان کے شہر ہیں, یہ جو ہے کرسمس ٹریز کے ساتھ سج گئے ہیں. ٹھیک ہے, اگر کوئی سعودی عرب میں رہتا ہوگا تو اس کو پتا ہوگا. وہاں پہ جو ہے بہت سارے کرسمس کیرلز گائے جا رہے ہیں اور شاپنگ مالز کو سجا دیا گیا ہے. کرسمس ٹریز ہر جگہ لگا دیے گئے ہیں. اور سعودی گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ اس دفعہ وہ لوگ کرسمس کو بہت دھوم دھام سے منائیں گے. اب کرسمس جو ہے وہ ہمارے خداوند یسوع مسیح کی پیدائش کا دن ہے, جو کہ کرسچنز کے لیے بہت امپورٹنٹ دن ہے. اور آپ کو پتا ہے کہ یہ پاکستان میں مسلمان جو ہے وہ کرسمس سے کتنی نفرت کرتے ہیں. وہ لوگ تو کہتے ہیں کہ بھائی آپ کو کرسمس کی جو ہے وش بھی نہیں کرنی چاہیے. اس کے علاوہ سعودی عرب میں ایک اور جو بڑا چینج آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ سعودی گورنمنٹ اپنا جھنڈا چینج کرنے والے ہیں. ہاں جی, آپ کو پتا ہے کہ سعودی جو جھنڈا ہے اس کے اوپر کلمہ لکھا ہوتا ہے, تو وہ کلمے کو مٹا کے ایک اور کوئی سمبل لگانے لگے ہیں اس پہ. کہہ رہے ہیں کوئی ایسا سمبل ہو جو عرب کو ریپرزینٹ کرے, کیونکہ وہ کہتے ہیں یہ جو کلمہ ہے جھنڈے کے اوپر یہ اسلام کو ریپرزینٹ کرتا ہے, عرب کو نہیں. تو وہ چاہتے ہیں کوئی ایسا جھنڈا ہو جو عرب کو ریپرزینٹ کرے, کیونکہ سعودی عرب کے لوگ تو عربی ہیں. اینی ویز سعودی عرب میں اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری چینجز آ رہی ہیں. میں اس پہ ایک علیحدہ سے ڈیٹیل میں ویڈیو کروں گا اور آپ کو ڈیٹیل کے ساتھ پورے ثبوتوں کے ساتھ ایک ایک چیز دکھاؤں گا کہ سعودی عرب میں کیا چینجز آ رہی ہیں. اب سعودی عرب کی بات تو ہو رہی تھی, اس کے ساتھ ساتھ میں دبئی کی بات بھی کرتا چلوں. دبئی دیکھیں, آپ کو پتا ہے کہ یہ اسلامی ملک ہے. ٹھیک ہے, تو جتنے بھی لوگ پاکستان میں جو باہر کے ملک میں ٹریول کرتے ہیں, جو باہر کے ممالک میں جاتے ہیں, جو انٹرنیشنل ٹریول کرتے ہیں, ان کو پتا ہوگا زیادہ تر ان کی فلائٹ جو ہیں وہ دبئی سے ہوتی ہوئی جاتی ہیں. دبئی سے ہوتی ہوئی جاتی بھی ہیں اور دبئی سے ہوتی ہوئی پاکستان میں آتی بھی ہیں. تو دبئی کے جو ایئرپورٹس ہیں آپ نے دیکھا ہوگا ان پہ کیسے کرسمس ٹری لگے ہوتے ہیں اور کیسے جو ہے وہ وہاں پہ پورا ایئرپورٹ جو ہے انہوں نے سجایا ہوتا ہے. بہت بڑا ایئرپورٹ ہے دبئی کا, اور کیسے انہوں نے سجایا ہوتا ہے, فل کرسمس کے ماحول بنایا ہوتا ہے اور پورا کا پورا جو ہے وہ کرسمس ٹریز لگائے ہوتے ہیں, بڑے بڑے, پوری کی پوری کرسمس ڈیکوریشن ہوئی ہوتی ہے, کرسمس کیرلز گائے جا رہے ہوتے ہیں وہاں پہ. تو یہ ہے ہمارے خداوند یسوع مسیح کا جلال. ٹھیک ہے, جتنے بھی لوگ کرسمس کو روکنے کی کوشش کر لیں, جتنے بھی لوگ کرسچینٹی کو روکنے کی کوشش کر لیں, پھر بھی سچ رکتا نہیں ہے. ٹھیک ہے, کرسمس کو کتنا انہوں نے روکنے کی کوشش کی. اب کرسمس یہ لوگ خود ہی اپنے ملکوں میں منا رہے ہیں. اسی طرح کرسچینٹی کی تبلیغ انہوں نے روکی. پاکستان میں بھی تبلیغ جو ہے وہ کرسچینٹی کی بین ہے. مطلب کوئی بھی کرسچن جو ہے وہ کسی مسلمان کو کرسچینٹی کی تبلیغ نہیں کر سکتا. لیکن اس کے باوجود بھی پاکستان کے مسلمان جو ہے وہ بڑی تیزی سے کرسچن ہو رہے ہیں. اب دیکھیں آج کل اسرائیل اور حماس کی جو جنگ کی باتیں کافی ہو رہی ہیں, تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو حماس ہے اس کا جو لیڈر ہے اس کا اپنا بیٹا کرسچن ہے. ہاں جی, اس کا اپنا بیٹا اسلام سے تائب ہو کے کرسچن ہو چکا ہے. اس نے ایک کتاب بھی لکھی ہے سن آف حماس کے نام سے. ٹھیک ہے, اگر آپ کو وہ کتاب ملے تو ضرور پڑھیے گا. اس لڑکے کا نام مصعب حسن یوسف ہے اور وہ پہلے مسلمان تھا اور اب وہ کرسچن ہو چکا ہے. اور وہ حماس کا جو لیڈر ہے اس کا وہ بیٹا ہے. تو دیکھیں حماس کے لیڈر کا جو بیٹا ہے جو کرسچن ہوا ہے, یہ بات میں ہوا میں نہیں کر رہا, اس کی باقاعدہ کتاب بھی ہے. کتاب کا نام ہے سن آف حماس. ٹھیک ہے, کتاب کا میں آپ کو کور بھی ادھر دکھا دیتا ہوں, اور اس کے علاوہ کتاب جو ہے آپ کو انٹرنیٹ پہ بھی کہیں سے بھی مل جائے گی. ٹھیک ہے, تو آپ اس کو ضرور پڑھیے گا. اس میں اس کی بہت بڑی گواہی ہے کہ وہ کس طریقے سے اس نے خداوند یسوع مسیح کو قبول کیا اور کیسے وہ کرسچن ہوا. تو اینی ویز آپ میں اپنی ویڈیو کو یہیں پہ اینڈ کرتا ہوں. آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے جو چینل ہے جس کا نام پیس ورلڈ وائڈ ہے, آپ اس کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو بھی کلک کیجئے, اور ہماری یہ جو ویڈیو ہے اس کو آپ لائک بھی ضرور کیجئے اور اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کیجئے. تھینک یو سو مچ اینڈ گاڈ بلیس یو آل.